आरज ने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आदमी जिसने कभी कोई नेकी नहीं की थी अपने घर वालों से कहा, जब वो मरे तो उसे जला दें, फिर उसका आधा हिस्सा हवाओं में उड़ाकर खुशकी पर बखेर दें और आधा हिस्सा समुद्र में बहा दें, क्योंकि अल्लाह की कसम अल्लाह ताला ने उसे काबू कर लिया तो उसको जरूर बिजरूर ऐसा अजाब देगा जो तमाम जहानों में से किसी को नहीं देगा। चुनांचे जब वो आदमी मर गया तो उन्होंने वही किया जिसका उसने हुक्म दिया था। अल्लाह ताला ने खुशकी को हुक्म दिया, उस शख्स का जो भी हिस्सा उस खुशकी में था उसने उसको इकट्ठा कर दिया, और समुंदर को हुक्म दिया तो जो कुछ उसमें था उसने इकट्ठा कर दिया। फिर अल्लाह ने उससे पूछा, तुमने ऐसा क्यों किया था? उसने कहा, मेरे रब, तेरे डर से ऐसा किया था और तू सबसे ज्यादा जानने वाला है कि मेरी बात सच है। तो अल्लाह ने उस सच्ची खशियत की बिना पर उसे बख्श दिया। सही मुस्लिम हदीस नंबर 6980। अता ने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की 100 रहमतें हैं, उनमें से एक रहमत उसने जिन्नो इंस, हैवानात और हशरातुल अर्ज के दरमियान नाजिल फरमा दी। उसी एक हिस्से के जरिए से वो एक दूसरे पर शफकत करते हैं, आपस में रहमत का बर्ताव करते हैं। उसी से वहशी जानवर अपने बच्चों पर शफकत करते हैं, और अल्लाह ताला ने 99 रहमतें मुअख्खर करके रख ली हैं, उनसे क़यामत के दिन अपने बंदों पर रहम फरमाएगा। सही मुस्लिम हदीस नंबर 6974। हिशाम ने कतादा से, उन्होंने अबू सिद्दीक से और उन्होंने हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत की, कहा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले लोगों में से एक शख्स था, उसने 99 कत्ल किए। फिर उसने जमीन पर बसने वालों में से सबसे बड़े आलिम के बारे में पूछा कि वो कौन है। उसे एक राहिब का पता बताया गया। वो उसके पास आया और पूछा कि उसने 99 कत्ल किए हैं, क्या उसके लिए तौबा की कोई सबील है? उसने कहा, नहीं। तो उसने उसे भी कत्ल कर दिया और उसके कत्ल से 100 कत्ल पूरे कर लिए। उसने फिर अहले जमीन में सबसे बड़े आलिम के बारे में दरियाफ्त किया। उसे एक आलिम का पता बताया गया तो उसने जाकर कहा, उसने 100 कत्ल किए हैं, क्या उसके लिए तौबा का इम्कान है? उस आलिम ने कहा कि हाँ, उसके और तौबा के दरमियान कौन हाइल हो सकता है? तुम फुला फुला सरजमीन पर चले जाओ, वहाँ ऐसे लोग हैं जो अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, तुम भी उनके साथ अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाओ और अपनी सरजमीन पर वापस न आओ। ये बुरी बातों से भरी हुई सरजमीन है। वो चल पड़ा, यहाँ तक कि जब आधा रास्ता तय कर लिया तो उसे मौत ने आ लिया। उसके बारे में रहमत के फरिश्ते और अजाब के फरिश्ते झगड़ने लगे। रहमत के फरिश्तों ने कहा, ये शख्स तौबा करता हुआ अपने दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करके आया था, और अजाब के फरिश्तों ने कहा, इसने कभी नेकी का कोई काम नहीं किया। तो एक फरिश्ता आदमी के रूप में उनके पास आया। उन्होंने उसे अपने दरमियान सालिस मुकर्रर कर लिया। उसने कहा, दोनों जमीनों के दरमियान फासला माप लो, वो दोनों में से जिस जमीन के ज्यादा करीब हो तो वो उसी जमीन के लोगों में से होगा। उन्होंने मुसाफत को मापा तो उसे उस जमीन के करीब तर पाया जिसकी तरफ वो जा रहा था। चुनांचे रहमत के फरिश्तों ने उसे अपने हाथों में ले लिया। कतादा ने कहा, हसन बसरी ने कहा, इस हदीस में हमें बताया गया कि जब उसे मौत ने आ लिया था तो उसने अपने सीने से घसीट कर खुद को गुनाहों भरी जमीन से दूर कर लिया था। सही मुस्लिम हदीस नंबर 7008। मोहम्मद बिन अबू आदी ने हुमैद से, उन्होंने साबित से और उन्होंने हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों में से एक ऐसे शख्स की इयादत की जो लाग़ुर होकर चूसे की तरह हो गया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, क्या तुम अल्लाह ताला से किसी चीज की दुआ करते थे या उससे कुछ मांगते थे? उसने कहा, जी हाँ, मैं कहता था, ऐ अल्लाह, तो मुझे आखिरत में जो सजा देने वाला है अभी दुनिया ही में दे दे। उस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक है, तुम में उसकी ताकत नहीं है, या फरमाया, तुम उसकी इस्तिताअत नहीं रखते, तुमने ये क्यों ना कहा, ऐ अल्लाह, हमें दुनिया में भी अच्छाई अता फरमा और आखिरत में भी अच्छाई अता फरमा और हमें आग के अजाब से बचा ले। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए अल्लाह से दुआ फरमाई तो उसने उस शख्स को शिफा अता फरमा दी। सही मुस्लिम हदीस नंबर 6835।
علا کے والد عبد الرحمن نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی شخص دعا کرے تو یہ نہ کہے اے اللہ اگر تو چاہے تو مجھے بخش دے، بلکہ وہ پختگی اور اصرار سے سوال کرے اور بڑی رغبت کا اظہار کرے، کیونکہ دینے کے لیے اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی چیز بڑی نہیں ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 6812۔ محمد بن جعفر نے کہا، ہمیں شعبہ نے حکم سے حدیث بیان کی، انہوں نے کہا میں نے ابن ابی لیلہ سے سنا، انہوں نے کہا ہمیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث بیان کی کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چکی پیسنے سے جو زحمت برداشت کرنی پڑی اس کی وجہ سے ان کے ہاتھوں میں تکلیف ہوئی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ قیدی آئے، آپ کی طرف گئیں لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر میں نہ پایا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملی اور انہیں اپنی تکلیف کے بارے میں بتایا۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کو ان یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اپنے پاس آنے کے بارے میں بتایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں تشریف لائے۔ اس وقت ہم اپنے اپنے بستروں میں جا چکے تھے۔ ہم کھڑے ہونے لگے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دونوں اپنی اپنی جگہ پر رہو۔ آپ ہم دونوں کے درمیان والی جگہ پر بیٹھ گئے، حتیٰ کہ میں نے آپ کے قدم مبارک کی ٹھنڈک اپنے سینے پر محسوس کی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم دونوں نے جو مجھ سے مانگا ہے میں تمہیں اس سے بہتر بات نہ سکھلاؤں؟ جب تم دونوں اپنے اپنے بستروں میں جاؤ تو 34 بار اللہ اکبر کہو، 33 بار سبحان اللہ کہو اور 33 بار الحمدللہ کہو۔ یہ عمل تم دونوں کے لیے ایک خادم مل جانے سے بہتر ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 6915۔ محمد بن فضیل اور ابو معاویہ نے عاصم سے، انہوں نے ابو عثمان سے اور انہوں نے حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی، کہا ایک سفر میں ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے کہ لوگ بلند آواز کے ساتھ اللہ اکبر کہنے لگے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو اپنی جانوں پر نرمی کرو، تم نہ کسی بہرے کو پکار رہے ہو نہ غائب کو، تم اس کو پکار رہے ہو جو ہر وقت خوب سننے والا ہے، قریب ہے اور تمہارے ساتھ ہے۔ اس وقت میں آپ کے پیچھے تھا اور یہ کہہ رہا تھا، لا حول ولا قوت الا باللہ، گناہوں سے بچنے اور نیکی کی قوت صرف اور صرف اللہ سے ملتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عبداللہ بن قیس، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کا پتہ نہ بتاؤں؟ میں نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول؟ آپ نے فرمایا، لا حول ولا قوت الا باللہ کہا کرو۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 6862۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دن میں 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یعنی اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، ساری بادشاہت اسی کی ہے، حمد صرف اسی کو سزاوار ہے اور وہی ہر چیز پر قادر ہے، یہ کہے اس شخص کو 10 غلام آزاد کرنے کے برابر اجر ملتا ہے، اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اس کے لیے 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اس کے 100 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، اور یہ کلمات شام تک پورا دن شیطان سے اس کی حفاظت کا ذریعہ بن جاتے ہیں، اور کوئی شخص اس سے زیادہ افضل عمل نہیں کر سکتا سوائے اس شخص کے جو اس سے بھی زیادہ مرتبہ یہی عمل کرے، اور جس شخص نے ایک دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ وبحمدہ کہا تو اس کی تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، چاہے وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 6842۔